अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपका मेज़बान मोहम्मद आलम आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता है हमारे चैनल को देखने के लिए। मैं आपको विलायत का बयान बताऊंगा, यानी वली की तारीफ़ बयान करूंगा। वली वो मोमिन स्वालिह है, यानी वली वो मोमिन स्वालिह है जिसको मारफत का इल्म यानी पहचान, इल्म कहते हैं पहचान को, क़ुर्ब इलाही का एक ख़ास दर्जा मिला हो। अक्सर शरीयत के मुताबिक रियाज़त व इबादत करने के बाद विलायत का दर्जा मिलता है। जैसा कि आजकल हमारी आवाम में रिवाज ये है कि कुछ पीर ऐसे हैं जो कि खाना यहाँ खाते हैं और नमाज मदीने में पढ़ते हैं, क्योंकि पीर जब भी आप बैत हो किसी के हाथ पर तो बजाय मेहरबानी जिससे आप बैत हों उसमें शरीयत के मुताबिक कोई खामी ना हो। जैसे आपको मुख्तसर सी खामियाँ बताता हूँ, जैसे नमाज छोड़ना, झूठ बोलना या दाढ़ी मुड़ाना या कोई और ऐसा ऐब हो जो खुल्लम खुल्ला गुनाह करता हो, ये फासिक में आते हैं। दाढ़ी का गुनाह फासिक में आता है, नमाज भी खुल्लम खुल्ला गुनाह है और झूठ भी। तो ज़्यादा आपको इल्म नहीं है तो इस्लामी भाइयों आपको इतना ध्यान रखना चाहिए कि हमारा पीर शरीयत के मुताबिक ज़िंदगी गुजारता है या नहीं, दाढ़ी रखता है या नहीं रखता, या कि नमाज पढ़ता है या नहीं। क्योंकि नमाज अगर किसी पर माफ़ होती तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जो इमामुल अंबिया महबूब क़िबरिया हैं उन पर नमाज माफ़ होती अगर किसी पर होती तब। क्योंकि जब हमारे सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर नमाज माफ़ नहीं थी, वो तो रब के महबूब हैं, तो फिर वली पर कैसे नमाज माफ़ हो सकती है। इसीलिए पीर में आप जो है दो चार बातें जो शरीयत के मुताबिक हो उससे बैत हों, क्योंकि ये आपका फ़र्ज़ बनता है। क्योंकि जब आप बैत का मतलब होता है किसी के हाथ पर बिक जाना, यानी उसकी ग़ुलामी में चले जाना। जब आप किसी को अपना हाकिम, यानी आप जब किसी के हाथ पर बैत करते हैं, बिकते हैं, ग़ुलामी में उनकी जाते हैं, तो आपको ये ध्यान रखना चाहिए। अक्सर शरीयत के मुताबिक, यानी ये दे रहे हैं कि अक्सर शरीयत के मुताबिक रियाज़त व इबादत करने के बाद विलायत का दर्जा मिलता है। और कभी इब्तदाअन, यानी कभी इब्तदाअन बिला रियाज़त व मुजाहिदा भी मिल जाता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त चाहे तो उसको बिना उसके भी दर्जा मिल जाता है, क्योंकि उसमें खूबी ऐसी होती है, नेक होता है, या और कोई अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को वो पसंद आ जाता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको विलायत का मर्तबा अता फरमा देता है। तमाम वलियों में सबसे बड़ा जो दर्जा है वो हज़रात खुलफ़ाए अरबिया यानी चारों खलीफ़ाए राशिदीन का है, यानी चारों खलीफ़ाए राशिदीन का है, जिसमें हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, उमर फ़ारूक, उस्मान गनी, यानी सबसे पहले नंबर पर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, दूसरे नंबर पर उस्मान गनी और तीसरे नंबर पर उमर फ़ारूक आज़म और हज़रत अली कर्रमल्लाहुल वजहुल करीम हैं। औलिया हर ज़माने में होते हैं और क़यामत तक होते रहेंगे, लेकिन उनका पहचानना आसान नहीं। हज़रात औलिया को अल्लाह ताला ने बड़ी ताकत दी है, यानी जो अल्लाह के वली होते हैं, जो विलायत के मनसब पर पहुंच जाते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको इतनी ताकत दी है कि वो हज़ारों मील की दूरी पर भी अपनी जो उनका मुरीद होता है उसकी फरियाद सुन लेते हैं, यानी जो उनको पुकारता है वो उसकी फरियाद सुन लेते हैं। अल्लाह ताला ने बड़ी ताकत दी है, जो उनसे मदद मांगे, यानी जो उनको से मदद मांगे, उन्हें पुकारे, हज़ारों कोस की दूरी से मदद फरमाते हैं। यानी अल्लाह ने वली को ये मर्तबा दिया है कि हज़ारों मील की दूरी पर, यानी हज़ारों कोस की दूरी पर भी अगर हो तो वो उसकी मदद फरमाते हैं। ये वली का मकाम है। इसीलिए हमें विलायत में क्या सिखाया जाता है कि जब आप किसी के वली के हाथ पर बैत करेंगे, यानी उनकी ग़ुलामी में जाएंगे, यानी जब आप उनके हाथ पर बिकते हैं तो शर्त रखी जाती है, जो आपसे कहा जाता है कि आप झूठ नहीं बोलेंगे।
آپ نماز نہیں چھوڑیں گے، آپ شراب نہیں پئیں گے، آپ زنا نہیں کریں گے، آپ کوئی ایسا فعل جو شریعت کے مطابق ہو اس کام کو نہیں کریں گے، یعنی جس سے شریعت منع کرتی ہو اس فعل کو آپ کبھی نہیں کریں گے، یہ آپ کے پیر بتائیں گے۔ لیکن ہمارا حال یہ ہے کہ مرید ہونے کے باوجود نماز سے بہت دور کی چیز ہے، ہر برائی میں ہم آگے ہوتے ہیں، تو وہ کیا پیرا مریدی ہے؟ کیا آپ کو اس پیر کا فیض ہوگا؟ یعنی آپ کے پیر جب آپ سے راضی نہیں تو آپ کو کیا فیض ملے گا؟ اسی لیے بجائے مہربانی جب بھی آپ کسی کے ہاتھ پر بیعت ہوں تو بڑی احتیاط کے ساتھ بیعت ہوں۔ پیر کا آپ کو دیکھنا ضروری ہے کہ ہمارے پیر صاحب کیسے ہیں، آپ کو کسی کی برائی نہیں کرنی ہے، صرف اپنی زندگی کے مطابق جو آپ انسان ہیں، آپ کو زندگی جینے کا حق ہے، آپ سب کچھ اچھا برا جانتے ہیں، تو آپ کو یہ بھی، کیونکہ آپ جب کوئی کام کرتے ہیں تو بزرگوں سے بڑوں سے مشورہ لینا چاہیے، تحقیقات کرتے ہیں، آپ رشتہ کرتے ہیں بچی یا بچے کا تو آپ طرح طرح کے انسانوں سے مشورہ لیتے ہیں، یعنی اپنے رشتہ داروں سے، عزیز و اقارب سے کہ فلاں جگہ ہمیں رشتہ کرنا ہے، کیسا خاندان ہے، کیسا قبیلہ ہے، تو آپ کو یہ رشتے کا معاملہ تھا۔ لیکن پیر کا معاملہ یہ ہے کہ آپ کو ان کے خاندان کو نہیں دیکھنا ہے، بلکہ آپ کو خود پیر صاحب کو یہ دیکھنا ہے کہ ہمارے پیر صاحب شریعت کے مطابق زندگی گزارتے ہیں یا نہیں گزارتے۔ اگر آپ کے پیر صاحب شریعت کے مطابق زندگی گزارتے ہیں تو آپ کو ان سے فیض پہنچتا رہے گا۔ اگر کوئی پیر نماز پڑھنے کے لیے منع کریں تو وہ پیر نہیں ہو سکتے، کیونکہ نماز کا منکر کافر ہے، یعنی جو یہ کہے کہ نماز فرض نہیں، کہاں ہے دکھاؤ، تو وہ منکر ہے، کیونکہ وہ قرآن کی بات کو جھٹلاتا ہے۔ جیسے اللہ رب العزت نے فرمایا وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ، یعنی نماز پڑھو اور زکوٰۃ دو، اور وہ قرآن کے فیصلے کو ٹھکراتا ہے۔ تو اس میں پیر تو بہت دور کی بات ہے، کیونکہ ایمان کا بچانا مشکل ہو جاتا ہے، کیونکہ قرآن کا انکار کرنا ایمان ختم ہو جاتا ہے۔ تو بجائے مہربانی آپ جب بھی اپنا پیر چننا چاہیں تو آپ بڑی احتیاط سے چنیں، کیونکہ آپ کو ہر چیز کا اختیار ہے۔ آپ ان کی زندگی کے بارے میں دیکھیں کہ ہمارے پیر صاحب نماز پڑھتے ہیں کہ نہیں پڑھتے، ہمارے پیر صاحب سچ بولتے ہیں کہ نہیں بولتے، یا ہمارے پیر صاحب کوئی اچھا یعنی کوئی ایسا برا کام تو نہیں کرتے جس سے ہماری چھبی خراب ہو اور ہمیں ان سے فیض نہیں پہنچے، کیونکہ پیر کا مقام بہت بڑا ہوتا ہے۔ جب آپ کسی کے بیعت ہوتے ہیں تو آپ ان کی میراث میں آ جاتے ہیں، یعنی ان کے ہاتھ تک بک جاتے ہیں، وہ آپ کے حاکم ہوتے ہیں، پھر آپ سے وہ جو کہیں گے آپ کو کرنا پڑے گا۔ نماز کا معاملہ ایسا ہے کہ اگر آپ کے ماں باپ جنہوں نے پیدا کیا ہے یا آپ کے ولی جن پر آپ نے جن کے ہاتھ پر بیعت کی ہے، اگر وہ نماز پڑھنے کے لیے منع کریں تب بھی آپ کو رکنے کا حکم نہیں، کیونکہ پیر اور جو ہے والدین وہ بعد میں ہے، سب سے پہلے ہمارا اسلام ہے۔ جس چیز کو اسلام اور قرآن فرماتا ہے یعنی نماز پڑھو اور زکوٰۃ دو، تو آپ کو سب سے پہلے اگر آپ کے پیر صاحب منع کرتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے، یا آپ کے والدین آپ سے ناراض ہوتے ہیں کہ نماز نہیں پڑھنا، تب بھی آپ نماز پڑھیں گے، اس میں آپ کو کوئی حرج نہیں، کوئی پکڑ نہیں ہے، کیونکہ فرض کے معاملے میں کسی کی دخل اندازی نہیں چل سکتی۔ فرض جو ہوتا ہے وہ اللہ رب العزت کے لیے ہوتا ہے اور رب سے بڑھ کر کسی کا فیصلہ نہیں۔ تو اسی کے ساتھ میں اپنی گفتگو پوری کرتا ہوں، اور آپ کو بڑی احتیاط سے اپنے پیر کو تسلیم کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔